अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा। आज 7 मुहर्रम का दिन है। मुहर्रम के तक़द्दुस को देखते हुए, मुहर्रम के बरकतों को देखते हुए आज की वीडियो मैं लेकर आई हूँ। एक ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जिससे हम मुहर्रम का महीना जो होता है बहुत ही ज़्यादा बरकतों वाला महीना है। इसमें हर घर में बरकतें उतरती हैं। हर घर की खाली झोलियों को, लोगों की खाली झोलियों को अल्लाह ताला बेहिसाबा रिज़्क़ अता करके, बेहिसाबा रहमतें करके अल्लाह ताला भर रहे होते हैं। अब ये हम पे डिपेंड कर रहा होता है, ये हम पे मुनहसर है कि हम किस तरह की झोली फैला रहे हैं, हम किस तरह की अल्लाह ताला से उम्मीदें रख रहे हैं, हम किस तरह के सदक़े हासिल करने जा रहे हैं। नबी और नबी की आल के सदक़े बट रहे होते हैं और हम जी अल्लाह ताला से फिर भी ना कुछ मांगने जाएं तो ये तो फिर हमारा कसूर है। वरना इस महीने में और वैसे भी नबी और नबी के आल का नाम लेकर हम अल्लाह ताला से जिस भी रहमत का सवाल करेंगे, जिस भी मौजज़े हो जाने का सवाल करेंगे, यकीन करें वो मौजज़ा ज़मीन पे हो जाएगा। आपकी वो ज़रूरत, वो हाजत पूरी हो जाएगी। बड़ा ही बरकतों वाला महीना है और बड़ा ही अफ़सोस भरा महीना भी है। और यकीन करें आप ये देखें कि इस महीने में इतना जिन घरों को वो लोग भी पका रहे होते हैं, वो लोग भी नियाज़ तक़सीम कर रहे होते हैं, जिन लोगों के घरों में अपना करियाना और राशन बहुत ही मुश्किल से पूरा हो रहा होता है। लेकिन साल के इस एक दिन पे 10 मुहर्रम के दिन, कोई 8 मुहर्रम, कोई 7 मुहर्रम, कोई 6 मुहर्रम तो पका के तक़सीम कर रहे होते हैं। कुछ बनी बनाई दे के महाराज मंगवा लेते हैं। मतलब ये कि हर कोई अपने हस्ब तौफ़ीक, अपनी हैसियत के मुताबिक कुछ ना कुछ तक़सीम कर रहा होता है। आज हम वो वज़ीफ़ा आपके लिए लेकर आए हैं जो कि हम में से हर कोई कर सकता है ये अमल। आपने सिर्फ़ और सिर्फ टॉफ़ियाँ लेनी हैं। उन टॉफ़ियों के ऊपर आपने 7 बार सूरत कौसर किस तरीके से पढ़नी है वो मैं आगे चलकर आपको बताऊँगी और इसी तरीके से पढ़िएगा जिस तरह मैं आपको बताऊँगी। और फिर ये आपने टॉफ़ियों को बच्चों में तक़सीम कर देना है। अगर आस-पास कोई बच्चे, अल्हम्दुलिल्लाह वैसे तो हर जगह पे ही बच्चे मौजूद होते हैं माशाल्लाह। नहीं भी हो तो 1-2 आवाज़ चीज़ की मार दो तो बच्चे माशाल्लाह जी भागे-भागे कहीं से भी आस-पास की गलियों से भी आ जाते हैं। आपने अगर कहीं फिर भी आस-पास नहीं है, कुछ घर ऐसे होते हैं जो अकेले उनकी लोकेशन इस तरह होती है, दूर-दूर घर होते हैं, तो फिर आप ना 2-4 घरों के अंदर दे दें टॉफ़ियाँ। जितनी आपकी जेब इजाज़त देती है, 10 रुपए में भी 10 टॉफ़ियाँ आ जाती हैं, ठीक है? और अगर कोई और टॉफ़ियाँ लेनी हैं तो फिर आप 50 रुपए की, 100 रुपए की, जितनी भी टॉफ़ियाँ आप लेना चाहें, आपकी जितनी आसानी के साथ ले सकें, ठीक है? तो उन टॉफ़ियों को आप ले लें। उन टॉफ़ियों को लेने के बाद आपने क्या करना है, 2 रकात नमाज़ नफ़ल पढ़नी है। 2 रकात नमाज़ नफ़ल का सवाब आपने हज़रत हमारे प्यारे और हम सब के प्यारे हज़रत इमाम हुसैन को आपने इन 2 नवाफ़िल का सवाब पहुँचाना है। और इसके अलावा फिर आपने क्या करना है कि करबला के सारे 72 शहीदों को इन 2 नवाफ़िल का सवाब पहुँचाना है। सबसे पहले इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम लेना है, फिर करबला के तमाम शहीदों का नाम लेना है। नाम नहीं आता तो आप वैसे वर्बली ज़बान से ही बोल दें कि तमाम करबला के शहीदों को मेरे इन 2 नवाफ़िल का सवाब पहुँचे। फिर जी आपने क्या करना है, फिर उन टॉफ़ियों को सामने रख लेना है। टॉफ़ियों को सामने रखने के बाद आपने 7 बार सूरत कौसर उस पे पढ़नी है और उसके बाद आपने 7 बार सूरत कौसर पढ़ने के बाद 7 बार ही अल्हम्दु शरीफ पढ़ लें, ठीक है? 7 बार अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ये आपने पढ़ना है। और उसके बाद हाँ, ये कर लें और ये कर लें, ये 2 चीज़ें बस पढ़नी है। उसके बाद आपने क्या करना है कि जो आपने टॉफ़ियाँ अपने सामने रखी हुई हैं ना, उन टॉफ़ियों के ऊपर दम कर दें, ठीक है? उन टॉफ़ियों के ऊपर दम कर दें। ये टॉफ़ियाँ आपने जनाब मासूम अली असग़र के नाम की बाँटनी हैं। मासूम अली असग़र के नाम की ये टॉफ़ियाँ बाँटें और उनकी मासूमियत के सदक़े बस ये टॉफ़ियाँ आपने बाँट देनी है। और फिर आप उसके बाद आपने वज़ू करना है। वज़ू करने के बाद ये एक छोटा सा अमल है बस, और देख लें इसकी बरकतें आप सारा साल महसूस करेंगे।
تو پھر جب آپ نے یہ ٹافیاں بانٹ دینی ہیں، پھر آپ نے وضو کرنا ہے، اور وضو کر کر آپ نے وضو اگر آپ کا سلامت ہے، ادھر آپ نے 2 نوافل شروع میں پڑھے ہیں نا، جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور 72 کربلا کے شہیدوں کے نام کو جو انہیں ثواب پہنچایا ہے، اگر تو آپ کا وضو سلامت ہے، کیونکہ اس کے بعد آپ نے پھر عمل کرنا ہے، یہ سورۃ کوثر پڑھی ہے، الحمد شریف پڑھا ہے، پھر اس کے بعد بچوں کو اکٹھا کیا ہے، ٹافیاں بانٹی ہیں بچوں کو، پھر پتہ نہیں کتنا ٹائم لگ جاتا ہے، کتنا نہیں لگتا۔ اگر تو آپ کا وضو سلامت ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر آپ کا وضو سلامت نہیں ہے، گھر کی صفائی کر لی، برتن دھو لیے، کچھ بھی کر لیا، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ وضو کر لیں، سب سے پہلے وضو کر لیں، اور وضو کرنے کے بعد پھر آپ نے اگین 2 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے، اور پھر اس کا ثواب ہمارے پیارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچانا ہے۔ اور اس کے بعد ایک روٹی لینی ہے، آپ نے ایک روٹی لے لیں، ایک روٹی کو اس دن بھی یہ ویسے تو ہر دن ہی مانگنے والے لوگ بہت پھر رہے ہوتے ہیں، اور جب ہم کسی ایک گھر سے کوئی ایک چیز ان کو دے دیں تو پھر آج کل پیشہ ور فقیر زیادہ ہوتے ہیں، ضرورت مند کم ہوتے ہیں۔ معذرت کے ساتھ کہہ رہی ہوں کہ ہمارے ہاں پاکستان میں تو یہی حال ہے، ایشیا کا مجھے نہیں پتہ، یو کے یو ایس اے اور تمام کنٹریز کا نہیں مجھے پتہ ہے، پاکستان میں تو یہی حال ہے کہ لوگ پیشہ ور بہت ہو گئے ہیں، بیگرز۔ تو جی ایک فقیر کو بلا لیں کوئی بھی، تو اگر وہ ویسے تو خود ہی پہنچ جائے گا کوئی نہ کوئی، ایک روٹی لے لیں، اس ایک روٹی کے اوپر گھر کا جو سالن بنا ہوا ہے آپ کا، گھر کا سالن اگر کہیں دوسرے گھر سے آیا ہوا ہے آپ کا، یعنی محرم کے دنوں میں اکثر آتا ہے نا، بہت سے چیزیں آ جاتی ہیں، تو آپ نے دوسرے گھر کا آیا ہوا سالن، کیونکہ وہ اب آپ کے گھر میں موجود ہے، وہ بے شک دوسرے گھر کا سالن ہے لیکن وہ موجود آپ کے گھر میں ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، وہ آپ کے گھر کا ہی سالن بن گیا۔ اگر آپ کے اپنے گھر کا پکا ہوا ہے، آپ کے اپنے گھر کا، آپ کے اپنی کمائی کا پکا ہوا ہے، پھر تو ٹھیک ہے، پھر بیسٹ ہے بلکہ۔ لیکن اگر کسی دوسرے گھر کی طرف سے آیا ہوا ہے، وہ بھی اب آپ کی ملکیت ہے، وہ بھی اب آپ کے گھر کا سالن ہے، تو آپ اس کے اوپر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، ایک روٹی اور وہ تھوڑا سا سالن لے لیں، جتنا آپ دینا چاہتے ہیں فقیر کو، وہ آپ نے یہ اس کو دینا ہے، اور پھر آپ نے اس کو ساتھ یہ کہنا ہے کہ میرے لیے رزق کی دعا کریں، ٹھیک ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جو فقیر ہوتے ہیں ان کے روپ میں فرشتے بھی زمین پہ اترے ہوئے ہوتے ہیں، لوگوں کو چیک آؤٹ کرنے کے لیے، چیک آؤٹ رکھنے کے لیے لوگوں کے اوپر، لیکن آج کل تو پیشہ ور جی بہت ہوتے ہیں، پیشہ ور فقیر، ٹھیک ہے۔ پھر اپنے لیے رزق کی دعا کرانی ہے، فقیر کے منہ سے، فقیر کے منہ سے رزق کی دعا کروانی ہے، اور یہ ایک چھوٹا سا عمل ہے، لیکن اس عمل کی برکتیں آپ سارا سال کریں گے، سارا سال محسوس کریں گے، اس عمل کی برکتیں، اس عمل کی رحمتیں سارا سال آپ پہ اتریں گی، یقین کریں۔ دیکھیں آپ نے ایک معصوم علی اصغر کے نام کا یہ کرنا ہے، اس کے بعد نوافل پڑھنے ہیں، اس کے بعد یہ چھوٹا سا ایک روٹی اور سالن والا عمل کرنا ہے، یقین کریں آپ سارا سال اپنی خوشیوں کو محسوس کریں گے، اپنے گھر کی برکتوں کو محسوس کریں گے، اور اپنے رشتوں کی سلامتی کو محسوس کریں گے۔ خیر ہی خیر ہے اس عمل میں، اس عمل میں بڑی ہی برکتیں ہیں، ضرور کریے گا، کچھ نہیں جاتا اس عمل میں۔ اس میں دو نوافل 2 بار پڑھے گئے ہیں، تو 2 منٹ لگتے ہیں، باقی روٹی بھی گھر میں ہماری موجود ہوتی ہے، سالن بھی موجود ہے، کہ بلا کے کسی فقیر کو کھلا دیں اور اپنے لیے دعا کرا لیں، یہ بھی چھوٹا سا عمل ہے، بہت ہی اتھینٹک عمل ہے، بہت ہی اتھینٹک عمل ہے، میں بار بار کہہ رہی ہوں، اسے آزمائیں ضرور، اور خاص طور پہ محرم کے دنوں کا عمل ہے یہ، خاص طور پہ، کیونکہ اس میں معصوم علی اصغر کے نام کی جو ٹافیاں تقسیم کی جائیں گی نا بچوں میں، تو یہ خاص طور پہ محرم کے دنوں کا عمل ہے۔ باقی یہ کہ آپ کسی بھی دن کر لیں تو ٹھیک ہے، محرم کے دنوں کے لیے بیسٹ ہے۔